बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, मैदे की वजह से तो अब दिल पर राज कर सकते हैं, उन्होंने रास्ता भी वही इख्तियार किया मौलाना शाइए पर बुलाकर। अगली खबर आती है कि मौलाना फजलुर रहमान बैरून मुल्क हाँ, बेटे के साथ रवाना खबर इसमें ये है कि बेटे को भी साथ लेके गए, रवाना हो गए हैं। सेनेट और कौमी असम्बली के मुश्तरका कमेटी के इजलास में नून लीग ने वज़ीर आज़म के इस्तिस्ना की तरमीम वापस ले ली। अब इस इस्तिस्ना की तरमीम के ऊपर हमने क्योंकि आगे चलकर अलहदा से बात करनी है तो इसको हम यहाँ पर, ये हैं जनाब खबरें। 10 नवंबर का आगाज़ हो गया और अब हम आ जाते हैं उस तमाम मंजरनामे की तरफ जो गुज़श्ता 3-4 दिन से वकूफ़ पज़ीर हो रहा था। और एतज़ाज़ अहसन साहब ने ये जो जुमला कहा, इसका से आपको सबक क्या था, मैं इस वजह से इस बात के ऊपर बहुत ज़्यादा ज़ोर दे रहा हूँ, बार बार हम इसके ऊपर बात करें। देखें, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, अगर आप एज की बात करें, लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात करें, 30s में है, मिड 30s में, और ही हैज़ अ लाइफ अहेड। और पाकिस्तान में मौरूसी सियासत एक तोहफ़ा है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी, आसिफा भुट्टो, बख्तावर भुट्टो, इनकी आने वाली नस्लें, इनके पीछे भी ज़ाहिर है कि उनके जो बड़े बड़े बालों वाले हाथ बांध के खड़े रहे, पोनी वाले हों, बगैर पोनी वाले हों, सफ़ेद बाल हों, बाल ना हों, जैसे भी हों, लेकिन उन्होंने हाथ बांध के जो है वो खड़ा होना, उनके बच्चों के भी भाग लगे रहें। हाँ। इसी तरीके से दूसरी तरफ तो इमरान खान या उनकी जमात तो एक हवा का झोंका है ना। वहाँ गंडापुर के पास सोहेल अफरीदी आ जाता है। सोहेल वो वहाँ पर मामला और है, वहाँ पर वो मौरूसी सियासत वाला मामला नहीं। बहरहाल जो हमारी कन्वेंशनल रिवायती सियासी राजधानियाँ हैं या खानवादे हैं, उनमें तो नस्ल दर नस्ल मामला चलता है। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हवाले से ये सारी मामला, जब ये 27 में आईनी तरमीम आई थी, ऑन द रिकॉर्ड मैं बार बार इस बात को इस वजह से ला रहा हूँ कि मेरे पास खबर है और ये खबर जो है वो लोगों के लिए अमानत है, मुस्तकबिल के लिए उनको फ़ैसले जो है वो चीज़ें जिन्होंने करनी है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, उन्होंने एक ड्रामा लगाया। उन्होंने बताया कि हम ये हुकूमत की टीम आई थी, वज़ीर आज़म साहब आए थे मेरे से और आसिफ अली ज़रदारी साहब ने, उन्होंने 27वें आईनी तरमीम के ऊपर हिमायत मांगी है और उसमें आईनी अदालत का क़याम, आर्टिकल 243 में कुछ तब्दीलियाँ, साथ में तालीम की वजारत और वो जो बहबूद आबादी वाली NFC वाले मामला। वो तो मैं जो है अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी, मरकज़ी मजलिस आमला से राय लेने के बाद फैसला करेंगे हम। आसिफ अली ज़रदारी साहब दोहा में, वो वापस आ जाए, कि हमने इसकी हिमायत करनी है या नहीं करनी। फिर वो आसिफ अली ज़रदारी साहब को दोहा लेने भी चले गए। अब आपको बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का एक याद होगा जुमला, जब उनकी थोड़ी सी तासुर ये गया था कि उनके वालिद साहब से खटपट हो गई। उन्होंने ये कहा था कि मैंने आसिफ अली ज़रदारी, प्रेसिडेंट ज़रदारी, घर में मेरे वालिद हैं, लेकिन जब पाकिस्तान के आइन की बात होगी, अवाम की बात होगी, सियासत की बात होगी, तो मैंने अवाम की तरफ देखना और मरकज़ी मजलिस आमला की तरफ देखना। वो जब एहतजाजी तहरीक पर सिंध से पंजाब, और फिर वो सिंध से पंजाब की तरफ हैदराबाद अभी पहुंचे थे, तो ये मामला हो गया। ये मामला इस तरीके से हो गया था। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की जो मरकज़ी मजलिस आमला थी ना, उसका आलम ये था, अगेन एंड अगेन फॉर द सेक ऑफ रेपिटेशन, उसमें 27वें आईनी तरमीम का कोई मुसव्वदा उनके मेंबर्स में सर्कुलेट नहीं किया गया। सही, उनको वो नहीं दिया गया, उनके पास मौजूद नहीं था। उसके ऊपर एक ब्रीफिंग दी गई थी, वो ब्रीफिंग मुर्तज़ा वहाब साहब ने दी थी, वो ब्रीफिंग दी थी फारूक एच नाइक साहब ने। सही। अब उनके पास भी एग्जैक्टली मुसव्वदा था या नहीं वो किसी ने देखा नहीं, उनके सामने कुछ पेपर्स पड़े हुए थे, उनको देख के उन्होंने फर करके कुछ बता दिया था। उसमें भी ज़्यादातर लोगों के सर से गुजर गई थी, चाहे वो 243 हो या दीगर मामलात हों, कुछ के ऊपर राय भरपूर किस्म की ली गई थी। कोई ऐसा मामला नहीं था कि कोई इस तरह की वोटिंग हुई हो और उस राय का कोई एहतराम नेशनलिटी पर बात किया हो। लोगों को मालूम था कि क्या होना है। असल मामला ये है कि जो एतज़ाज़ अहसन साहब ने जुमला कहा था ना, वो ये कहा था कि इस वक्त जो हम आईनी तरमीम करने जा रहे हैं, इस तरमीम से हमने बेसिकली जो आइंदा की सियासत है, जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हवाले करनी है, वो बेड़ियाँ पहना कर ना करें। सही, बेड़ियों में जकड़ कर जो है उनको पाकिस्तान की सियासत उनके हवाले ना करें, उनको एक बेड़ियों से आज़ाद सियासत। आपको भी याद आए बिलावल भुट्टो ज़रदारी का ऑन फ्लोर ऑफ द नेशनल असम्बली जुमला कि मैं गुजारिश करूँगा सदर ज़रदारी से और मियाँ साहब से कि वो ऐसे फैसले करें कि अगले 30 साल मेरे और मरियम के लिए सियासत आसान हो जाए, कोई मसला न रहे, सियासत आसान हो जाए। तो उसके बाद जो कुछ हुआ, उसके नतीजे में जो डिसीजन सामने आया है, 3 लोग हैं कुल
جنہوں نے لب کشائی کی آرٹیکل 243 کے حوالے سے. 2-3 جملے جو ہیں وہ رضا ربانی صاحب نے بولے. اعتزاز احسن صاحب نے جو گفتگو کی بیڑیوں والی اور دیگر جو ان کو اب آن دا ریکارڈ سامنے آ گیا وہ میں آخر میں پلے کر دوں گا. ساتھ میں ایک اور صاحب تھے, انہوں نے بھی کوئی تعیناتی کے طریقہ کار اور اس کے اوپر کہا کہ ایسے کر لیں ویسے کر لیں. باقی سب لوگوں کو پتا تھا کہ اس کے اوپر لب کشائی کا فائدہ نہیں, فیصلہ ہو چکا ہوا ہوا ہے. اگر ہم کچھ بولیں گے تو وہ مستقبل میں ہمارے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے. صحیح. اب بلاول بھٹو زرداری صاحب پاکستان کی سیاست میں 27ویں آئینی ترمیم کے بعد جب جا رہے ہیں تو وہ بیڑیاں ہیں یا نہیں, تو اس میں میں آپ کو واضح طور پہ بتا دوں. دیکھیں, بلاول بھٹو زرداری نے اوور دا لاسٹ 3.5 ایئرس, اب یہ ان کا ایکچوئل پریکٹیکل وہ وقت ہے کہ جس میں وہ سیاست میں بڑے نمایاں نظر آ رہے ہیں. ان کے ڈیسیجنز جو ہیں وہ چاہے موجودہ حکومت کا قائم ہونا ہے, وہ پیپلز پارٹی کے ووٹوں پر کھڑی ہے, چاہے 26ویں آئینی ترمیم کا ہونا ہے, چاہے 27ویں آئینی ترمیم کا ہونا ہے, یہ صحرا بلاول بھٹو زرداری کے سر ہے, یہ مسلم لیگ نون کے سر نہیں ہے. صحرا ہاں, یہ جیسا بھی صحرا ہے, اچھا ہے برا ہے, کانٹوں والا ہے, جیسا بھی ہے آپ کو اچھا نہیں لگ رہا. دوسری بات یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری چاہے اعتزاز احسن صاحب کی کوئی بھی خواہش ہو, اپنا جو چہرہ انہوں نے گزشتہ 3.5 سال میں اسٹیبلش کیا ہے, اس میں ایک ہاتھ میں جو نمایاں چیزیں جب ہم دیکھتے ہیں کہ بلاول کے ہاتھ میں کیا ہے, کہ آج سے 3 سال 4 سال 5 سال ڈاؤن دا لائن جب بھی الیکشن ہوتے ہیں, اگر اگلی ترمیم کے ذریعے کچھ اور نہیں ہو جاتا, سسٹم لپٹ نہیں جاتا, کوئی اور معاملہ نہیں ہو جاتا اور ایونچولی الیکشن ہوتے ہیں, تو ہمیں تو ایک ایسے بلاول بھٹو زرداری نظر آتے ہیں کہ جن کا ایک وزیر ہے عبدالقادر پٹیل, وہ وزیر صحت ہے. معاملہ ہے عمران خان کی گرفتاری کے بعد کا, عمران خان کے کچھ ٹیسٹ ہوتے ہیں اور بلاول کی جماعت, ان کا چہرہ, وہ بیٹھ کر ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں کہ ہمیں اس پیشاب میں سے کوکین ملی ہے, چرس ملی ہے, آئس ملی ہے, شراب ملی ہے, اور پتہ نہیں کون کون سے ہوتے ہیں, مجھے تو نہیں پتا, میں سگریٹ تک نہیں پیتا, مجھے وہ پوچھ رہے. بھنگ ملی ہے, مطلب جتنے ایگزسٹنگ نشے ہیں میرا اتنا کر دیتا ہے وہ ملے ہیں. تو بلاول کے پاس, بلاول آئندہ پالیٹکس میں جا رہے ہیں ایک ہاتھ میں عمران خان کے پیشاب ٹیسٹ کی رپورٹ لے کر اور دوسرے ہاتھ میں 27ویں ترمیم کا مسودہ لے کر. یہ ہے 26ویں 27ویں اور پھر 28ویں کا بھی. اب بلاول چلا کاٹیں, ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے کسی کالے کنویں میں الٹا لٹک کے بتائیں کہ نہیں میں ایسا نہیں میں ویسا ہوں, بعد میں کنفیشنل انٹرویوز دیں, فلاں وقت فلاں چیز فلاں حالات و واقعات, ہم بڑے مجبور تھے, فلاں مجبوریوں کی وجہ سے کی تھی. پریکٹیکلی دیکھیں, آئینی جو ترامیم ہوئی ہیں, یہ چاہے وہ 26ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے 27ویں, پاکستان کے عوام کے لیے اس میں کیا ہے, یہ ہمارے لیے بھی معاملہ. ایک ہی چیز تھی, وہ تھا آرٹیکل 184 جو مفاد عامہ کے تحت سپریم کورٹ سموٹو لے سکتی تھی, انہوں نے وہ بھی ختم کر دیا. یہ اب اعتزاز احسن صاحب کے آپ جملے سن لیں جو انہوں نے قمبر زیدی صاحب کے پروگرام میں کہے تھے, اور یہی ان جملوں کا, یہ بیڑیوں والے جملوں کا سیاق و سباق یہ ہے. پیپلز پارٹی کیوں اس کی حمایت کر رہی ہے؟ پھر پیپلز پارٹی کو اس کی حمایت میرا خیال ہے نہیں کرنی چاہیے. ہمیں تو کل پتہ ہی نہیں تھا, اس کے ٹیکسٹ کا بالکل پتہ نہیں تھا, اور یہ ٹیکسٹ بھی آج جس طرح کہا ہے کہ جو مسودہ ہے, مسودے کے مندرجات جو ہیں وہ بتائے ہیں اس وقت جب اس میں اعظم نذیر تارڑ نے جب پیش کی ہے. یہ اس پہ ہمیں ڈیمانڈ کرنی چاہیے تھی کہ ڈیبیٹ بھی ہو اور فل ڈیبیٹ ہو, کیونکہ انہوں نے رولز کے مطابق جو ٹائم ہوتا ہے جتنی لیجسلیشن کو پہلے سرکولیٹ کرنا پڑتا ہے وہ بھی نہیں کیا. تو اس میں میرا خیال ہے کہ ابھی بھی سب پارٹیز کو اپنی بات پہ دوبارہ سوچنا چاہیے. دوسری بات جو میں کر رہا تھا کہ سرپرائز کہ کل آپ کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا, اس اجلاس میں آپ لوگوں کے پاس مسودہ یا اس فارم میں مسودہ جو آج پریزنٹ کیا گیا نہیں تھا, لیکن پھر بھی ڈیبیٹ سے تمام چیزیں منظور کرا لی گئی. جی ڈیبیٹ سے نہیں منظور بات ہوئی, وہ جو بات ہوئی وہ جنرلی ان پہ کہ اگر فوج کے اندرونی معاملات میں کوئی ری اسٹرکچرنگ ہوتی ہے تو اس میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں, آرمی ایکٹ ہو یا کچھ ہو, انٹرنل میٹرز پہ آرمی کے یہ ہمیں تاثر تھا. اور پھر یہ کہ اگر وہ آئینی عدالت بنتی ہے یا اس کا کوئی شکل نکلتی ہے
तो उसमें भी हमें कोई एतराज़ नहीं, पर वो शेयर करेंगे वो उसकी पूरी स्ट्रक्चरिंग को, वो उन्होंने शेयर नहीं किया। और सुबह तक उन्होंने जो मुसवदा था वो, इसका नुकसान जो फ़ायदा उठाने वाले हैं उनको ही होगा। नुकसान उनको होगा जो फायदा उठा रहे हैं। तो वो क्या था, उसमें सदर असर जरदारी भी शामिल है। वो क्या था, वो जो एक बहुत वायरल हुआ था दाना नीर का जो वो था कि ये मैं हूँ, ये हमारी कार और यहाँ पार्टी हो रही है। तो ये आइन है, ये पीपल्स पार्टी है, यहाँ पे आइन साजी हो रही है, और ये व्लॉग है, और ये व्लॉग यहाँ पर ख़त्म हो। बहुत शुक्रिया ईसा नकवी आपके तजिए का। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।